आज एहतजाज पे निकले हैं, इससे हुकूमत गिर सकती है, कोई खतरा है, आप फील करते हैं? बिल्कुल गिरेगी। उनके नौम में इखलाकी वो है, उन्हें खुद भी पता है, उनकी बहू बेटियों को पता है, उनके घर वालों को पता है कि वो दूसरे का मैंडेट चोरी करके बैठे हुए। 9 मई में पार्लियामेंट के मेंबरान को 10 साल जेल इसलिए दी गई कि आपने दहशतगर्दी की। मैं उस जज से पूछता था, मैंने कहा उस जज से ये पूछो कि ठीक है अपने 9 मई में इसके बावजूद कि इमरान खान ने जेल से पैगाम भेजा था कि कमेटी बना दो, तहकीकात कर लो, जो मुजरिम है, जो चोर की सज़ा उनको दे दो, ये गड़बड़ ना करो। माना उन्होंने कर लिया, ठीक है। अगर ये बात इस लायक थी तो फिर 7 मई या 8 जो हमारे फरवरी की इलेक्शन है, 9 मई के बाद ज़र और ज़ोर की बुनियाद पे, बंदूक पे जोर पे 25 करोड़ पाकिस्तानी को दहशतज़दा करके दहशतगर्दी के ज़रिए शाहबाज एंड कंपनी ने पाकिस्तान पे कब्ज़ा किया। उनकी सज़ा फिर क्या होगी? पाकिस्तान का आइन कहता है कि जो आदमी आइन को छेड़ेगा, उसको मुअत्तल करेगा, उसको एब्रोगेट करेगा, वो कैपिटल सज़ा का मुस्तहिक है। और जो लोग फौजी हों या सियासी हों, वकील हों या आम आदमी हों, जो उनको सपोर्ट करते हैं, वो सब आइन के गद्दार हैं। अभी ये हर उस पाकिस्तानी का, आप समेत हर उस पाकिस्तानी जर्नल का, हर उस पाकिस्तानी मर्द औरत का, हर उस पाकिस्तानी जज का, हर उस पाकिस्तानी जर्नलिस्ट का जो पाकिस्तान से मोहब्बत करता है और ख्याल करता है कि पाकिस्तान फले फूले। आज के दिन अगर हम न निकले, हमने आइन का दिफा न किया, तो जिस अंदाज में हमारी ये जाहिल हुकूमतें बाजौर से लेकर गवादर तक, गवादर से लेकर चमन तक अपने अवाम के ख़िलाफ़ चढ़ दौड़ी हैं, इससे खुदा न खास्ता एक बड़ी ख़तरनाक तूफ़ान जंगी शुरू हो और वो पाकिस्तान की बुनियादों को हिला के रखते हैं। पाकिस्तान के अवाम बलोच हों या सिंधी या पश्तून या पंजाबी, न किसी से भीख मांगने आए हैं, न किसी से खैरात मांगने आए हैं। वो कहते हैं कि पाकिस्तान को अल्लाह ने बहुत कुछ दिया है, दुनिया जान की नेमतें। कुरान करीम की सूरह रहमान में अल्लाह पाक इंसान को अपनी रबूबियत के वो बता रहा है, और ये मैंने आपके लिए पैदा किया। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। जो कुछ नियामतें सूरह रहमान में बयान हुई हैं, वो हमारे वतन में है। फिर लोग क्यों भूखों मर रहे हैं? फिर क्यों 15 लाख इंसान गुर्बत के नीचे से ज़िंदगी गुजार रहे हैं? उसकी वजह यह है कि हमने यहाँ एक जमहूरी पाकिस्तान की तश्कील नहीं होने दी। पाकिस्तान अब भी, मैं आज इनसे लड़ा था, अपनी पार्टी के काबरीन से मैं लड़ा था, मैंने कहा आपकी तादाद 93 थी, अब आपकी तादाद 75 है। क्यों स्पीकर से नहीं मिलते? कि जब तक तुम उन कौमी असम्बली के मेंबरान सेनेटर्स को, हमारी बहनें 3 साल से या 8-8 घंटे खड़ी रहती हैं, कौमी असम्बली के मेंबरान और सीनेट के मेंबरान पे पसीने में सराबूर होते हैं, ये उनका हक है। स्पीकर अगर कस्टोडियन ऑफ द हाउस है, चेयरमैन सेनेट अगर कस्टोडियन ऑफ द हाउस है, उसे इस सुप्रीटेंडेंट जेल को कौमी असम्बली में बुलाना चाहिए। सारी कौमी असम्बली को कमेटी बना के इस प्रिविलेज पे उस वक्त तक बहस की जाए जब तक इनकी पार्टी और इमरान खान के ख़ानदान के लोग बाकायदा इजाज़त उनको नहीं मिलती कि अपने लीडर से मिले, उस वक्त तक तहरीक इंसाफ के लोगों को स्पीकर को असम्बली चलने नहीं देनी चाहिए। अगर ये इमरान खान को निकालना चाहते हैं, अगर ये इमरान खान को आज़ाद करना चाहते हैं, डोगर साहब शरीफ तो मेंबर नहीं है, बाकी जो हमारे मेंबर हैं, अगर वो चाहते हैं कि इमरान खान आज़ाद हो, तो उसको वाहिद तरीका ये है कि हम स्पीकर के सामने खड़े हों कि हम 1 मिनट के लिए असम्बली चलने नहीं देंगे। जब तक आप कौमी असम्बली के मेंबरान को, ये जो कर्नल के एमा पे सुपरटेंडेंट रोकता है, इसको नौकरी से नहीं निकालते,
اور جب آپ قومی اسمبلی کے ممبران ڈوگر صاحب سمیت یہ ان کا پریویلیج ہے, دے کین انسپیکٹ اینی پریزن. ابھی وہ کھڑے رہتے ہیں, کوئی ملاقات نہیں رہتا, ڈوگر بھی لگا ہوا ہے, تنخواہ لے رہا ہے, برات لے رہے ہیں, ہم بھی لے رہے ہیں, اور اپنی لیڈر کے متعلق ہمیں تو ٹینڈر مارے جاتے ہیں. اچھا محمود اچکزئی صاحب ایک منٹ کمپلیٹ کر رہے ہیں. چنگیز کاکڑ صاحب کا بھی بازو ٹوٹا ہوا ہے ان کا. بازو ہم اس تو یعنی وہ بد اخلاق لوگ, انہوں نے آپ کا مینڈیٹ شروع کیا. پاکستان میں دنیا میں کہیں نہیں ہوا کہ سپریم کورٹ ایک اسمبلی کا سمبل چھین, ایک پارٹی کا سمبل چھین لے. عمران خان کو پاکستان میں کسی بھی حلقے میں کھڑے ہونے نہیں دیا گیا. یہ پاکستان ہے. یہ تو ہمت کی کارکنوں نے کہ 200 سمبلز پہ الیکشن لڑ کے تمام پاکستان کے مینڈیٹ کو اپنے حق میں وہ کر لیا. اب مہربانی کریں. اچھا محمود خان صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ جو تحریک ہے چل رہی ہے, لوگ سڑکوں کے اوپر ہیں, اور شہباز اینڈ کمپنی کا آپ نام لے رہے تھے, تو کس نے آپ سے رابطہ کیا کہ مذاکرات سے کوئی رستہ نکل سکتا ہے؟ کوئی رابطہ ہوا آپ کا بھی؟ مذاکرات دیکھیں, میں عمران خان سے بھی ریکویسٹ کروں گا, میں ملا نہیں ہوں ان سے, نواز شریف سے بھی کروں گا, بابا جو کچھ ہوا آئے ہم سب قرآن پہ ہاتھ رکھ کے, اپنے بچوں کے سر پہ ہاتھ رکھ کے یہ فیصلہ کریں کہ ہم نے اس ملک میں جمہوریت کو پلنے پھولنے دینا ہے. ہم نے اس ملک کو ایک ایسے الیکشن کے ذریعے, ایک ایسے پارلیمنٹ جو طاقت کا سرچشمہ ہو, جو قومی تمام پالیسیوں کا سرچشمہ ہو, خارجی داخلہ سیاست کا, اور آئین نے جو دائرہ دیا ہے جوڈیشری کو, افواج کو, ہر ایک اس میں دائرے میں رہیں. اور یہ بڑی گناہ کی بات ہے. تحریک انصاف کے بعض لوگ, دوسری پارٹیوں کے لوگ بات کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنی چاہیے. یہ آئین کی روح سے گناہ ہے. آئین کی روح سے یہ بالکل کیا کہتے ہیں ٹریزن ہے. ہاں ان سے بات ہوگی تو اس پہ بات ہوگی, جی مہربانی کر کے اپنی حدود میں جائیے. ہم صرف یہ چاہیں گے, شاید میرا شک ہے, نو یہ میری گٹس فیلنگ ہے, شاید پاکستان کی جمہوری پارٹیاں عمران خان سے یہ گارنٹی چاہتی ہے کہ پرسیکیوشن نہیں ہوگی, ایک دوسرے کی پرسیکیوشن نہیں ہوگی. اگر اس پہ ہم راضی ہو جائیں, عمران خان سے محنت کر لیں گے کہ بابا ٹھیک ہے پرسیکیوٹ نہیں کرتے ہیں, آرام سے عزت سے یہ جو بات کہہ رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ سے اگر اپنی بات کرنی ہے ڈیو اپالوجی. آج عمران آدھے گھنٹے میں نکل آ سکتے, جی صبح تقریباً ابھی آ سکتے ایک آدھے گھنٹے میں. اگر وہ یہ کہہ دے کہ یہ جو شہباز ڈیوٹی کر رہے ہیں یہ میں کروں گا, وہ آ کے پرائم منسٹر بنے گا, وہ آ کے پرائم منسٹر بنے گا. ایسی پریمیئرشپ کیا کرنی ہے آپ نے؟ کسی ایک اسپیکر کرنل کا جواب نہیں دے سکتا. کرنل کون ہوتا ہے؟ آپ قومی اسمبلی کے ممبر ہیں, گیلانی صاحب سینٹ کے چیئرمین ہیں.